बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मद व आलिहि व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं अली अहमद भट्टी हूँ। आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे कि नून लीग की सियासत गंदी तस्वीरों से शुरू होकर गंदी वीडियो तक का सफ़र, और उसके अलावा मनी लॉन्ड्रिंग के सारे गवाह रास्ते से हटाकर शहबाज और हमजा शहबाज को क्लीन चिट दे दी गई, और इमरान खान साहब का एक बहुत बड़ा बयान। तो जी हाँ, सबसे पहले हम बात करते हैं कि वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं कि मैंने वो वीडियो देख ली है जो ये डीप फेक वीडियो जो है ना इमरान खान साहब के बारे में ला रहे हैं, जिसके बारे में इमरान खान साहब ने पहले ही कौम को आगाह कर दिया है कि पहले इन्होंने डीप फेक्स ऑडियो चलाई। उन्होंने प्रोजेक्टर पर जलसे में मुख्तलिफ ऑडियोज़ चलाकर दिखाई कि ये डीप फेक्स ऑडियो तैयार की जा रही हैं। तो जी हाँ, ये वो लोग हैं जिन्होंने सबसे पहले मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की डीप फेक तस्वीरें जहाज़ों से पूरे पाकिस्तान में गिरा कर उन्हें बदनाम करने की कोशिश की, लेकिन इज़्ज़त देने वाली ज़ात अल्लाह तबारक व तआला की है। और अब ये इमरान खान साहब की डीप फेक ऑडियो से लेकर वीडियो तक आ गए हैं। तो ये मुल्क की सियासत किस समत जा रही है। तो ये ऊपर से वज़ीर दाखिला साहब ने ये दावा कर दिया है कि जी मैंने वो जो है ना वीडियो देख ली है। ये किस घटियापन की जो है ना इंतहा है कि मुल्क को ये किस तरफ लेकर जा रहे हैं। असल मसाइल से तवज्जो हटाकर आवाम की तवज्जो किन मामलात की जानब मबजूल करवाना चाहते हैं। और इसके अलावा राना सनाउल्लाह ने टेलीविज़न पर बैठकर जो बातें की, उसने तमाम हदूद क्रॉस कर दी कि हम इस्लामाबाद में दाखिल होने पर तुम्हें उल्टा लटका देंगे, यानी कि इमरान खान साहब को, और तुम्हारे साथ आने वाले शरपसंद लोगों की जानों की भी ज़मानत नहीं दी जा सकती। और हामिद मीर के प्रोग्राम में इमरान खान साहब को इसने बोले कुत्ते जैसे अलकाबात से मुखातब किया और एहतजाज अहसन साहब को ज़हनी पागल करार दिया। ये एक मुल्क के मौजूदा वफाकी वज़ीर दाखिला की ज़हनी कैफियत है। हालांकि मैं इस पर एनालिसिस करूँगा कि ये बोला कुत्ता भी खुद है और ये ज़हनी पागल भी खुद है, क्योंकि ये बोला कुत्ता ही था तो मॉडल टाउन में जो है ना 14 कत्ल इसने करवाए, जिसकी FIR इस पर है। और आबद शेर अली के वालिद शेर अली, उन्होंने इस पर बारहा ये इल्ज़ाम आयद किया है कि ये 17 लोगों का कातिल है। तो ये जो दूसरों को कहता है, ये उससे बढ़कर हकीकी तौर पर ये शख्स खुद है, और अब अपने हक की खातिर आने वाले लोगों को ये कत्ल की धमकियां दे रहा है। तो मैं ये सवाल करता हूं आला अदारों से और मुअज़्ज़ज़ अदलिया से, क्या ऐसे शख्स पर कोई नोटिस लेने वाला नहीं कि जो इक़दाम कत्ल की उस आवाम को जो है ना धमकी दे रहा है, जो अपने हक के लिए प्रोटेस्ट करने के लिए इस्लामाबाद में आएंगे। तो क्या आज़ादी इजहार राय पाकिस्तान में ख़त्म हो गया है कि अवाम अपना हक मांगने के लिए इनके पास नहीं आ सकते। तो अब इसके अलावा बात करते हैं हम मनी लॉन्ड्रिंग के गवाहों को रास्ते से हटाकर क्लीन चिट लेने की। तो इसमें सबसे पहले गुलजार अहमद की मौत हुई, जिसकी वजह मालूम ना हो सकी, ये पहला विटनेस था। और उसके बाद मुजम्मल राजा को दिल का दौरा पड़ा, और उसके बाद गुलाम शबीर को दिल का दौरा पड़ा, और फिर मकसूद चपड़ासी को दुबई में दिल का दौरा पड़ा, और उसके बाद डॉक्टर रिजवान को
جو اس کیس کی تفتیش کر رہے تھے ان کو دل کا دورہ پڑا اور وفات پا گئے۔ یہ سب لوگ وفات پا گئے اور عمران رضا نے خودکشی کر لی، اور ندیم افضل کو دل کا دورہ پڑا مگر جان بچ گئی۔ یہ لوگ اس کیس کے سب سے بڑے وٹنس تھے، مگر کیا یہ اتفاق تھا کہ یہ سب اس کیس کے گواہ تھے اور اتفاقاً ہی دنیا سے چلے گئے؟ ہرگز نہیں، کوئی ذی شعور اس سے اتفاق نہیں کر سکتا، اور اسی لیے جو ہے نا ان کو کلین چٹ دے گئی کہ اب کوئی گواہ اس میں نہیں بچا۔ لیکن ہاں، ابھی ایک گواہ نے جو ہے ٹیلی ویژن پر بیٹھ کر، جو ایف آئی اے کا ایک افسر ہے، اس نے جو ہے نا ٹی وی پر بیٹھ کر یہ دعویٰ کیا کہ جو ہے نا ان کے خلاف سارے ثبوت منی لانڈرنگ کے اور مکمل تھے، لیکن جو ہے نا اس پر کارروائی روک دینے کا حکم دیا گیا جب یہ وزارت عظمیٰ کا حلف جس دن انہوں نے اٹھانا تھا اس دن ان پر فرد جرم عائد ہونی تھی، سارے جو ہے ثبوت جو مکمل تھے۔ اور اسی لیے 2-3 دن پہلے اعتزاز احسن صاحب نے بھی اس پر انالیسس کیا کہ ان کے جو کیسز تھے وہ تو اس طرح تھے جس طرح کے تلی پر ایک رکھی چیز نظر آتی ہے، لیکن وہ کیسز ان کے اور فرد جرم اس دن رکوا دی گئی جس دن وزیر اعظم شہباز شریف جو ہے نا وزارت عظمیٰ کا جس دن اس نے حلف اٹھایا۔ اس کے بعد کپتان نے بات کرتے ہوئے کہا کہ مجھے اپنے 3.5 سالہ دور میں وزارت عظمیٰ کی آدھی پاور بھی نہیں ملی۔ تو اس پر دیپ پاکس جو ان کے زرخرید لفافہ صحافی ہیں اور لفافہ چینلز ہیں، انہوں نے بڑا شور و غوغا اٹھایا کہ جی اگر اسے جو ہے نا پاور نہیں ملی تھی تو یہ وزارت عظمیٰ چھوڑ دیتا، یہ وہ وغیرہ سینکڑوں جو ہے نا الزامات عائد کیے گئے۔ تو یقیناً ایک لیڈر ہی حقائق بیان کرتا ہے، کبھی بھی ایک سیاستدان عوام کے سامنے پورا سچ نہیں بولتا۔ یہ تو ان کی بات تھی، لیکن اس کے باوجود بھی جو انہوں نے اپنے 3.5 سالہ وزارت عظمیٰ میں کام کیے، پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی گورنمنٹ کو ملا لیں تو ان کی 40-50 سالہ جو انہوں نے گورنمنٹ ملک پر کی، وہ 3.5 سال کا دور جو ہے نا عمران خان کا ان کے 50 سالہ دور پر مثالی تھا کہ انہوں نے ملک میں 10 بڑے ڈیمز کی تعمیر شروع کروائی، اور اس کے بعد انہوں نے ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عملی طور پر تحفظ کیا، احساس پروگرام شروع کیے، آزاد خارجہ پالیسی، محفوظ افغانستان، اور ڈرون حملے ختم کروائے کہ ان کے دور میں ایک بھی ڈرون حملہ نہیں ہوا۔ انڈیا کو منہ توڑ جواب دیا۔ اگر میں ان کے کام گنوانا شروع کروں تو یہ ولاگ جو ہے نا کم پڑ جائے گا، اور اگر ساری پاور مل جاتی تو پھر وہ کیا کرتا؟ تو انہوں نے اس لیے یہ بات کی کہ وہ ایک سیاستدان نہیں بلکہ ایک لیڈر ہے، اور عمران خان صاحب نے کہا کہ میں ان کے خلاف لانگ مارچ اس لیے کر رہا ہوں کہ میں انہیں سیکورٹی تھریٹ سمجھتا ہوں کہ یہ ملک کے لیے اس وقت خطرہ بن چکے ہیں، کہ جس طرح کی انہوں نے ملک میں صورتحال کریٹ کر دی ہے، ملک ڈیفالٹ کی طرف بڑھ رہا ہے، عوام تباہی سے دوچار ہے، تو اس لیے انہیں ہٹانا اب ضروری ہو گیا ہے۔ اور یقیناً یہ پورے پاکستان کی عوام کی بھی یہ آواز ہے کہ اب نہیں تو کبھی نہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔